राय मदन सर खड़े हैं चौधरी सुलेमान जी मां सरदार अख्तर खान मनोज चौधरी हाजी जवेद इकबाल गोंडल चौधरी शराज अहमद वल्लभ राव जो भी है जख्मी रिवाज है एक दाम मिल गया काबले इज्जत काबले इहतराम इज्जत इमाम का नाम मोहतरम मियां उमर समान लाली का साहब आई की तकरीर में चीफ गेस्ट अल्लाह ताला जनाब की जिंदगी दराज करें मुकम्मल करो नाल खुशियां भी ना करें चौधरी शराज वल्लभ राव रहे मुनसर खरे चौधरी सुलेमान जी मालिक इनमाल हुई आउट में पॉइंट हुई जनाब नाइन फोर चौधरी आमिर शहजाद सरा सरदार सईद खान लशारी साहब मियां अरशद सुखेरा साहब चीफ ऑर्गेनाइजर है चौधरी सुलेमान की नमाज मेहरबानी जनाब काबले इज्जत काबले एहतराम अरशद महार साहब जेरे निगरानी मैच अपनी आमदे हुए पॉइंटर में नाम हौसला खाई तो छोड़िया बड़ी मेहरबानी अगे लगे अली खान मुख्तार खान मजूदेन हाल ऑफ लाहौर जनाब सरदार इशाक खान तमील कर दे तमील कर खान इशाक खान बोलो ये बड़े किस्मत वाले रुपये
सरदार सईद खान लाशारी को मिलो जी, चीज मार के नहीं करवाए। तैयारी रही साफ हसैन जिला मंडी बहाली इज्जत इमाम खान मदर खुर्शीद खान आकुमा साहेब मेहरबानी पीर अली गौर चिश्ती साहेब सरदार हाजी मियां अब्दुल्लाह खलसाना साहेब हाजी मियां रियाजुल्लाह खलसाना साहेब मेहरबानी काबले इज्जत काबले इहतरामी जफर जमान खान भाभी साहेब रही साफ गुलशन जमान मियां जफर जमान खान भाभी साहेब चलो मुंह के दर्द खुशामद सही तेरे रखे फरुख करीता है शिकने की नौबत आवे नहीं इस गान जबान नुशीता इसे उस इंसान को लाज न हो जाए इस वक्त का खर्चा पीता इस मुफ्त के नाम वो ढल गया तेरे बेलिया लोड़ के पीता आमिर सरदार सरा पाल हुई जी सरदार अख्तर खान राय मुनसर खरल सरदार सईद खान लाशारी बशीर अहमद मुसला साहब तामील हो सी तामील हो चीमा साहब जरूर हो पीछे सरदार इशफाक लाशारी साहब याद करवा रहे हाल गुजर आला आओ जी मौलवी साहब को मिले खान इमरान जोया साहब हौसला भाई दशोरिया जनाब की बड़ी मेहरबानी मेहरबानी जनाब सरदार इशफाक लाशारी साहब हाल आप गुजरा वाला पावन नगर असि बड़े बोलते अलहाज मियां फिदा हुसैन तालुक वजो साहब मेंबर सूबाई असेंबली सदा बहार सियासी और समाजी शख्सियत और सरदार हाजी मियां अब्दुल गफ्फार खलसाना साहब मैच करा गया मुसल साहब मीटिंग पावन नगर सरदार
چلو کوئی گل نہیں مصروف ہو گئے اللہ تعالیٰ مرحوم خالد حسین لالو کوٹو صاحب نو کروڑ کر نصیب کرے اس ایماندار بندے کو پیر علی گور سردار علی عبد الغفار بھی تو وقت بھی لکھا ہے چند سجنا دا ساڈا سر نہ چاونا باٹو خان مدر خورشید خان کیوں رب دی ذات لے کرا مجھے یہ کچھ کٹ نہیں گزری شاہ تو کسی جرم کی شک نہیں شامت ہے ہویا جرم کی یار اسا تو او تے بھی نہیں اوے خدا دے کام میں اللہ تپنا سگنے آ رات سادے ماں جناب محترم پیر علی گوڑ چشتی صاحب سردار حاجی نے عبد الغفار پنسانا صاحب اور سلام کا شکریہ اپنی امانت دے عمر 1000 دے نا سردار ماما جی پریچ خان بلوچ صاحب تحصیل مچرا باد ضلع بہاول نگر انہاں دی طرفوں پہلے بھی اور پھر میں اپنے نوکر نوکر سے اجازت لینے واسطے عمر 1000 دے نا میاں سلیم زمان خان بھٹی صاحب رئیس صاحب گلشن زمان میاں ظفر زمان بھٹی صاحب دے برادر حقیقی مرحوم الحاج میاں زمان خان بھٹی صاحب دے نورے چشا ہاؤس میں جائے تے چھڑیا بڑی دروانی ਫਾਰ ਕੇ ਕਿੰਨੇ ਤਿੰਨ ਬੰਦੇ ਆਏ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਦੀ ਹੋਈ ਆ ਕਾ ਬਾ ਇੱਕ ਰਾ ਦੇ ਦੇ کیا بات ہے چودھری عامر شہزاد سرا کیا بات ہے میاں ارشد سکیرا صاحب سردار سعید خان لشاری صاحب سردار بلال خان لشاری چودھری سلیمان جی مالونا صاحب اچھا جی فرنس بھائی کیا بات ہے آؤ جی ہاں جی کیا بات ہے ہاں جی چودھری جوید گوندال بسم اللہ گوندال بسم اللہ چودھری شراز احمد والارا پیر فیصل شاہ نے بخارا حاجی جمیل اقبال گوندال جوڑ کتبال کو ڈانٹے